प्यारे बच्चों, एक धोबी का गधा बहुत ही हासद और कामचोर था। उसे अपनी जिंदगी से नफरत थी और वो दूसरे जानवरों को हसरत से देखा करता था और ख्वाहिश करता था कि काश उसकी भी ऐसी जिंदगी होती। जैसा कि जब धोबी गधे की कमर पर कपड़ों की गठरी लादकर नदी के किनारे पे कपड़े धोने जाता तो रास्ते में एक लोहार की दुकान आती थी। लोहार ने एक कुत्ता भी पाल रखा था जो हर वक्त दुकान के बाहर सोया रहता। जब उसका मालिक लोहार खाना खाता तो वो पट से आंखें खोल के उड़ जाता और मालिक के साथ खाना खाने लगता। गधा कुत्ते के पास से गुजरते हुए रोज सोचता कि ये कुत्ता तो बड़ा खुशनसीब है, ना ही से मेरी तरह रोज कमर पे कपड़ों की वजनी गठरी उठानी पड़ती है और ना ही इसे दुनिया का कोई और काम धंधा है। बस सुस्ती से यहाँ वहाँ पड़े रहो और जब खाने का वक्त हो जाए तो मालिक के साथ खाना खाओ और फिर सो जाओ। तुम्हारे तो बड़े मज़े हैं कुत्ते मियाँ, बस अपने अपने नसीब हैं। यहाँ सबकी मोह लगी हुई है, बस मैं ही मुकद्दर का मारा हुआ हूँ। वो सामने परिंदे देखो, वाह कैसी आज़ादी वाली ज़िंदगी जी रहे हैं। सारी दुनिया में उड़ते फिरते हैं, अलग अलग दुनिया की सैरें करते हैं, ना किसी की गुलामी की जिल्लत, ना मालिक के कामों का बोझ, बस अपना अपना मुकद्दर है भाई। क्यों गधा हर वक्त सोचता और उड़ता रहता था और दिल में सोचता था कि काश उसे अपनी ज़िंदगी बदलने का एक मौका मिल जाए। एक दिन जब धोबी नदी के किनारे पे कपड़े धो रहा था और गधा उसके करीब ही यहाँ वहाँ चलता हुआ बेदिली से घास खा रहा था तो उसे झाड़ियों में कोई सोने जैसी चीज चमकती दिखाई दी। गधे ने गौर से देखा तो वो दरअसल एक कदीम जमाने का चिराग था। दोस्तों, अब गधा इतना भी गधा नहीं था कि उसने चिराग के जिन वाली कहानी ना सुन रखी हो, लेकिन अखियों से अपने मालिक को देखा जो अपनी धुन में मगन कपड़े धो रहा था। गधा चिराग को पाँव की मदद से घसीटता हुआ कुछ दूर दरख्तों की ओट में ले गया और उसे अपने पाँव के खुर से रगड़ने लगा। हस्बे तवक्को चिराग से नीले रंग का धुआं निकलने लगा। फिर इस धुएं ने एक कवि हेकल जिन की शक्ल अख्तियार कर ली जो कहका लगा के हंसा, लेकिन गधे को देख के उसका मुंह बन गया। क्या हुक्म है मेरे आका, आपने मुझे चिराग से आज़ाद करवाया है, अब रवायत के मुताबिक मैं आपकी 3 ख्वाहिशात पूरी करूंगा। चिराग के जिन ने कहा। गधे का तो खुशी से बुरा हाल हो रहा था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या मांगे। पहली बात जो उसके दिमाग में आई वो लोहार का कुत्ता था। उसने जिन से कहा कि वो उसे गधे से कुत्ता बना दे, फिर अपनी ज़िंदगी सेट हो जाएगी। जिन ने हैरत से गधे को देखा और सोचा कि कैसा गधा जानवर है। आपके हुक्म की तामील होगी मेरे आका, अपनी बाकी 2 ख्वाहिशात के बारे में बता दें ताकि इन पे भी अमल किया जा सके। नहीं, तुम मुझे पहले कुत्ता बनाओ, मैं अपनी 2 ख्वाहिशात बाद में बताऊंगा, गधे ने सख्ती से कहा। जिन ने ठंडी सांस भरते हुए कहा, ठीक है मेरे आका, से नो मोर। यूं जिन ने चुटकी बजाई और गधा कुत्ता बन गया। जब गधे ने खुद को कुत्ते के रूप में देखा तो बड़ा खुश हुआ। उसने अपने पंजों की मदद से एक बड़े से दरख्त के नीचे गड्ढा खोद के जिन वाला चिराग उसमें छिपाया और ऊपर दोबारा मिट्टी डाल दी। फिर गधे ने, जो कि अब कुत्ता बन चुका था, अपने मालिक को देखा जो अभी भी कपड़े धो रहा था। कुत्ते का दिल तो चाहा एक दफा कमबख्त के उस हाथ की बोटी ही नोच ली जिससे वो उस पर लाठी बरसाता था, लेकिन गधे से कुत्ता बनने की खुशी में उसने उसे माफ कर दिया। कुत्ता बनकर गधा खुशी से इधर उधर भाग रहा था कि एक चरवाहे की उस पे नजर पड़ गई। उसे अपनी भेड़ बकरियों की हिफाजत के लिए एक होशियार कुत्ते की तलाश थी। उसने कुत्ते को पकड़कर उसके गले में रस्सी डाली और उसे अपने साथ लेके चल पड़ा। कुत्ता जो अभी ठीक से अपनी आज़ादी का लुत्फ भी नहीं उठा पाया था कि दोबारा कैद हो गया। वो चरवाहे के साथ नहीं जाना चाह रहा था, इसलिए घसीटता हुआ उसके साथ चल रहा था। मेरे नन्हे मुन्ने दोस्तों, उर्दू का एक मुहावरा है, आसमान से गिरा और खजूर में अटका।
اس کا مطلب ہوتا ہے ایک مصیبت سے نکل کر کسی دوسری بڑی مصیبت میں گرفتار ہو جانا۔ بس اپنی کہانی کے کتے کا بھی یہی معاملہ تھا۔ کتا بن کے تو اس کی زندگی کتے جیسی ہو گئی تھی۔ وہ سارا دن چرواہے کی بکریوں کے پیچھے بھاگتا رہتا اور ان کی حفاظت کرتا، اور بدلے میں اسے مالک سے صرف ایک سوکھی روٹی ملتی۔ وہ چند ہی روز میں اکتا گیا۔ وہ جب چرواہے کے ساتھ بھیڑ بکریوں کو چراگاہ کی طرف لے کر جاتا تو وہاں ایک شاہی استبل تھا جس میں بادشاہ کی فوج کے گھوڑے اور جانور رکھے گئے تھے۔ یہ جنگ کے میدان کے گھوڑے تھے، بہت قوی ہیکل، خوبصورت اور طاقتور۔ اس وجہ سے ان کی خوراک اور صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھا جاتا تھا۔ کتا جب بھی دیکھتا انہیں مختلف قسم کے میوہ جات، تازہ سبزات، شربت اور جانے کیا کیا کھلایا پلایا جا رہا ہوتا تھا۔ کبھی ان کے جسموں کی مالش کی جاتی، کبھی انہیں ٹھنڈے پانی سے نہلایا جاتا۔ کتا اب ان گھوڑوں سے حسد کا شکار ہو رہا تھا۔ ایک دن وہ باغ نکلا اور اس درخت کے پاس آیا جس کے نیچے اس نے جن والا چراغ چھپایا ہوا تھا۔ اس نے چراغ کو نکال کے رگڑا تو اس میں سے جن برآمد ہوا، اور اس نے کتے سے اس کی دوسری خواہش پوچھی۔ مجھے شاہی استبل کا گھوڑا بنا دو فوراً، کتے نے فرمائش کی۔ جو حکم میرے کو، جن نے چٹکی بجائی اور یوں کتا ایک خوبصورت گھوڑا بن گیا۔ گھوڑے نے چراغ کو دوبارہ چھپایا اور باغ کے شاہی استبل پہنچ گیا، جہاں کے رکھوالے ایک خوبصورت گھوڑے کو پا کے بہت خوش تھے۔ لیکن گھوڑا بھی چند ہی دن شاہی مہمان نوازی سے لطف اندوز ہوا تھا کہ دشمن ملک نے حملہ کر دیا۔ تمام گھوڑوں کو فوراً میدان جنگ میں بھیج دیا گیا، جہاں پہ خونی لڑائی جاری تھی، جس میں ہمارے کہانی کا گھوڑا بھی بری طرح زخمی ہو گیا اور اس کی ایک ٹانگ آدھی کٹ گئی۔ کیونکہ وہ اب فوج کے کام کا نہیں رہا تھا، اس لیے اسے مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا۔ گھوڑا بھوکا پیاسا فوج کو کوستا ہوا لنگڑاتا گرتا پڑتا اس جگہ پہنچا جہاں پہ اس نے چراغ چھپایا تھا۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنی سلامت ٹانگ سے مٹی ہٹائی اور چراغ برآمد کر کے رگڑا، جس میں سے جن برآمد ہوا، اور اس نے گھوڑے سے اس کی تیسری اور آخری خواہش پوچھی۔ بہت زیادہ خون بہنے اور کمزوری سے گھوڑے کا دماغ کام نہیں کر رہا تھا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا خواہش کرے۔ اچانک اس کی نظر کچھ دور ندی کے کنارے پہ بیٹھے اپنے سابقہ مالک دھوبی پہ پڑی، جو کپڑے دھو رہا تھا۔ گھوڑے نے چراغ کے جن سے فرمائش کی کہ اسے دوبارہ گدھا بنا دیا جائے۔ جن نے چٹکی بجائی اور گھوڑا دوبارہ گدھا بن گیا۔ جب دھوبی نے اپنا گمشدہ گدھا اپنے پاس کھڑا دیکھا تو بہت خوش ہوا۔ اس نے اس پر گیلے وزنی کپڑے ڈالے، اسے لے کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا، جہاں رستے میں ایک لوہار کی دکان تھی اور جہاں ایک کتا ہر وقت سویا رہتا تھا۔ گدھا اپنی قسمت کو کوستا روتا ہوا چلا جا رہا تھا۔ پیارے بچوں، کسی کی خوبی، نعمت اور آسائش کو دیکھ کے جلنے کا نام حسد ہے۔ حسد ایک انتہائی بری بیماری ہے جس کا شکار انسان اندر ہی اندر کڑتا اور جلتا رہتا ہے، یہ سوچے بغیر کہ جس سے میں حسد کر رہا ہوں جانے وہ اپنی زندگی میں کن تکلیفوں، پریشانیوں اور مصیبتوں کا شکار ہے۔ انسان کو ہمیشہ اپنے مقدر پہ خوش اور دوسروں کے لیے دعا گو رہنا چاہیے۔